अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। السلام ورحمۃ اللہ وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ जी وعلیکم अल्हम्दुलिल्लाह, السلام۔ अल्लाह ताला का एहसान, अल्लाह का जितना शुक्र अदा करें कम है कि अल्लाह ताला ने हमें जमा किया कुरान पर गौर व फिक्र करने के लिए। हम इंशाअल्लाह बहुत सिंपल और छोटे छोटे स्टेप लेकर चलेंगे। सबसे पहले हमने 30th पारा को चूज किया है कि 30th पारा की छोटी सूरतों से हम आगाज करेंगे। सूरह नास की आज हम नहवी तरकीब और तफसीर देखेंगे इंशाअल्लाह। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली रब्बि यस्सिर व ला तुअस्सिर व तम्मिम बिल खैर। आमीन या रब्बल आलमीन। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। कुल अऊज़ु बिरब्बिन नास, मलिकिन नास, इलाहिन नास, मिन शर्रिल वस्वासिल खन्नास, الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس۔ जी, पहली आयत कुल अऊज़ु बिरब्बिन नास, इंशाल्लाह इसको ग्रामेटिकली एनालाइज करेंगी। चलें राफिया, आप ही शुरू करें, ठीक है? जी जी, चलें ये कब तक कुल से शुरू करें? जी, कुल से शुरू करें। कुल क्या है? कुल इसम है, ये फेल अमर, फेल है, बिल्कुल ठीक, फेल है फेल और ये फेले अमर है, ठीक है? चले जी। अल्हम्दुलिल्लाह। कैसे पहचाना आपने कि ये फेले अमर है? इसे ये है कि जो नाम पे वो है जज़म है, और इसके जो है ना रूट वर्ड से काफ वाउलाम, और ये जो है माजी की पहचान क्या होती है? अमूमन वो 3 हरूफ होते हैं और तीनों पर या तो जबर होती है या फिर दरमियान वाले पर जेर और पेश भी आ जाती है, ठीक है? जो बेसिक उसकी पहचान है फेल माजी की। और उसके अलावा फिर हमने आगे जाकर पढ़ा कि वो ता तुमा तुम एंड पे हमें नजर आ रहा होता है, तो वो भी फेल माजी की पहचान होती है। मुजारे की पहचान क्या है कि शुरू कलिमा में, शुरू में अलामत मुजारे जो कि 4 हैं, या ता हमजा और नून, ये हमें नजर आ जाता है। क्योंकि यहाँ पर दोनों ही निशानियां फुलफिल नहीं हो रही थी, तो ये हमारा ध्यान फेले अमर की तरफ गया, क्योंकि फेले अमर में आखिरी हरफ जो है वो मजजूम होता है, यानी कि साकिन आपको नजर आता है। और अगर मुसन्ना या जमा के सीगे होते हैं तो नून गिरा हुआ हमें नजर आएगा, ठीक है? ये चीज। अच्छा, जब फेल आता है तो जूं ही फेल आएगा तो आपका ध्यान जुमला फेलिया की तरफ जाएगा। जुमला फेलिया में अमूमन कितने पार्ट्स होते हैं? ये वो फाइल और मफूल ये होगा ना इसका बिल्कुल कुल। बिल्कुल, जी, फेल फाइल मफूल और 3 अज्जा फेल होते फाइल और हैं, मफूल होंगे इसके। जी ठीक? अगर जी जी कोई जुमला, अगर कोई आयत शुरू हो रही हो फेल के साथ, तो आपके ध्यान में ये 3 चीजें आनी चाहिए कि अब हमने 3 चीजें तलाश करनी है। अक्सर 3 होती हैं या 2 भी हो सकती हैं, जी जी यानी कि फेल, फाइल और जी मफूल। मफूल जो है वो वेरी करता रहता है, लेकिन फेल और फाइल तो जरूर आएंगे, ठीक है? अगर जुमला शुरू होगा फेल से तो ये 3 चीजें आपके पॉइंट में आएंगी कि आगे हमने ये 3 चीजें ढूंढनी है, ठीक है? तो अब ये फेल आ गया। अब फेल जो है वो फेले अमर आपने बताया, और ये फेले अमर वाहिद का सीगा है, क्योंकि आगे ना तो कोई अलिफ नजर आ रहा है जो कि मुसन्ना को शो जी करे, ना ही आगे कोई वाव नजर आ रही है जो जमा को शो करे। तो हमने कहा था कि पहला सीगा हो या चौथा सीगा हो तो फाइल जाहिर हो सकता है। क्या आगे आपको कोई ऐसा इसम नजर आ रहा है जो नहीं मरफू हो तो हम नहीं इसका नहीं, फाइल बना लें? फाइल इसके ओके, अंदर से लिख ठीक। देगी अंता अंता अंदर फाइल। से अंता फाइल, क्यों अंता निकाली आपने? कुल ये क्योंकि फेल अमर जो है ना ये हाजिर के सीगे से बनेगी ना। हाजिर के सीगों से बनता है, बिल्कुल, माशाल्लाह बारिकल्लाह, ठीक है? तो अब ये फेल बा फाइल हो गया, कुल फेल जी फाइल अंता, ठीक है? आगे चलते हैं। आगे एक हमें और फेल नजर आ रहा है, आप इसको जी पहचान पा रही हैं?
جی جی یہ فعل مضارع ہے، فعل مضارع کی اور پہچان آپ بتائیے گا، کیسے پہچانا آپ نے؟ حمزہ، یا، تا اور نون، تو اس میں بالکل شروع ٹھیک، میں شروع میں حمزہ ہے آپ کو نا، حمزہ نظر آ گیا تو اور یہ فعل آخر میں مضارع آپ کو پیش نظر آ پیش رہی ہے، نظر، ٹھیک ہے، تو یہ مضارع جی کا سائن ہے۔ تو اعوذ جو ہے یہ مضارع، فعل مضارع کون سا سیگا ہے؟ سیگا بتائیں گے؟ یہ متکلم کا، متکلم، ہاں، متکلم واحد کا انا سیگا ہے۔ انا اس کی فاعل ہوگی نا، با، با کیا ہے؟ با یہ حرف جر، حرف جر ہے۔ اور ربی، ربی کیا ہے؟ اسم ہے، ربی، فعل ہے یا حرف ہے؟ یہ ہے بربی، برب الناس، یہ اسم ہے، ربی، اسم ہے، بالکل رب ٹھیک ہے۔ الناس، یہ رب یہ جار مجرور بن گیا نا، بی حرف جار اور ربی، ہوں، اس نے اس کو مجرور کر دیا، تو بالکل ٹھیک ہے۔ یہ برب الناس، لیکن جب جہاں تک بات ہوگی نا برب بھی یہ ہوگا مجرور، لیکن جب با کو چھوڑ کے رب بھی یہ مضاف بھی ہو سکتا ہے نا، ناس کا، اچھا الناس ہاں کا، جی بالکل، کیونکہ الناس بھی آپ کو مجرور نظر آ رہا ہے، اور جی ہم نے جی بات جی کی تھی کہ حرف جارہ اپنے بعد میں آنے والے ایک ہی اسم کو مجرور کرتے ہیں، ٹھیک ہے۔ جی با جی کا اثر جی کہاں پر ہوا؟ ربی پر ہوا ہے۔ ربی پہ، آگے جو الناس آپ کو مجرور نظر آ رہا ہے نا، اور رب کے یہ اوپر نہ ربی کی تنوین وجہ نظر آ رہی ہے جی نہ الف لام نظر آ رہا ہے، تو اٹ مین ربی جو ہے یہ مضاف بھی ہے ایٹ دی سیم ٹائم، اور الناس ہی اس کا مضاف علیہ ہے، ٹھیک مضاف ہے۔ الیہ بھی ہے، تو جی جی یہ مرکب اضافی ہو کر ربی مضاف، الناسی اور مضاف علیہ، بے ٹھیک۔ با نے مرکب ان دونوں کو مجرور کر دیا پھر، نہیں نہیں، دونوں مل کر با جارہ کے لیے با، مجرور ہو گئے، با نے نہیں جی مجرور جی کیا، با ٹھیک ہے، دونوں مجرور، جی ٹھیک۔ جی، لیکن مرکب جاری بن گیا نا پھر پورا، ٹوٹل مرکب جاری بن گیا، اور مرکب جاری کو ہم جملے میں کیا بناتے ہیں؟ متعلق، متعلق، بالکل فعل متعلق، بنائیں گے نا اس میں، متعلق فعل، کیونکہ یہاں پر فعل ہی ہے پیچھے، پیچھے 8 اس کے چیزوں کے فعل ہے، متعلق ہو سکتا ہے نا، ایک فعل تھا، مصدر تھا، اسم الفعل تھا، اور اسم الفاعل تھا، اسم مفعول تھا، اسم تفضیل تھا۔ یہ دیکھیں برب الناس ایک مرکب جاری بن گیا، تو یہ مرکب جاری اب کیا بنے گا؟ یہ اعوذ کے متعلق ہو جائے گا، متعلق ٹھیک ہے۔ فعل، اگر جو سمپل والی ترکیب پر بات کریں تو اعوذ کے یہ متعلق ہو جائے گا، ٹھیک ہے۔ جی اب اعوذ کا فاعل آپ کو نظر آئے، کیونکہ یہ فعل تھا نا، تو فاعل جی آپ نے جی بتا دیا، انا فاعل ہے، برب الناس متعلق ہو گیا، اور ایک رائے کے مطابق انشاءاللہ میں آگے آپ کو سلائڈ دکھاتی ہوں، ڈکشنری دکھاتی ہوں، کی پناہ میں آیا جاتا ہے، وہ با کے صلہ کے ساتھ آتا ہے، تو جی میں مطلب اس صورت میں آپ اس کو مفعول بھی بنا سکتی ہیں برب الناس کو، لیکن آپ سادہ رکھیں کیونکہ آپ کا بھی شروع ہے، آپ اس کو ایز اے متعلق ہی لیں۔ اعوذ فعل، انا فاعل، برب الناس متعلق کے ساتھ مل کر اب یہ پورا مکمل ایک جملہ فعلیہ بن گیا، یہاں سے اعوذ برب الناس تک۔ اب اس کو کیا بنائیں گے؟ اس کو ہم نے چین بنانا ہے، جوڑنا ہے، ٹھیک ہے۔ یہ کل کا فائل تھا انتا، اور کہہ ہاں جی دیجئے، آپ کہہ دیجئے، یہ ترجمہ ہے جتنا ہم نے جی فائل جی، اور فعل کا ترجمہ۔ اب کیا کہ کہنا ہے وہ کہ بات میں آگے آ پناہ میں رہی ہے۔ آتی ہوں، میں پناہ مانگتی ہوں یا انسان برب ہوں، الناس، لوگوں کے رب کی، رب کی، ٹھیک ہے۔ تو اب یہ جو بات کہی جا رہی ہے نا، یعنی کہ ایک ہوتا ہے فعل، کام ایک کرنے والا ہوتا ہے، اور ایک ہوتا ہے جس پر کام کا اثر ہو رہا ہوتا ہے، تو یہ اعوذ برب الناس اس کو مفعول کہیں گے، مفعول، اور جی جی گرامر کی اصطلاح میں جب کل یا کالا وغیرہ کے صیغے آتے ہیں تو آگے جو مفعول بن رہا ہوتا ہے نا، اس کو اس کا مقولہ کہا جاتا ہے، یہ گرامر کی اصطلاح میں بیسیکلی ہوتا وہ مفعول ہی ہے، لیکن چونکہ کالا کیا مطلب ہوتا ہے کہ اس نے کہا، کیا بات کہی، وہ آگے مقولہ کہلائے گا، ٹھیک ہے۔ اس کو آپ مقولہ بھی کہہ سکتی ہیں، اعوذ برب الناس کو مقولہ بھی کہہ سکتی ہیں کل کا، اور مفعول بھی کہہ سکتی ہیں، دونوں ہی چیزیں آپ کہہ سکتی ہیں، جی ٹھیک ہے۔ جی کل فعل، انتا فاعل، اور اعوذ برب الناس پورا جملہ فعلیہ کی صورت میں مفعول بن گیا۔ ہم نے بات کی تھی نا کہ فاعل، یہ مفعول وغیرہ یہ جملہ بن کر بھی آ سکتے ہیں، جملہ اسمیہ بھی آ سکتا ہے، جملہ فعلیہ بھی آ سکتا ہے، مرکبات بھی آ سکتے ہیں۔ پہلے اسکرین پر آپ کو دکھاتی ہوں اور پھر کوئی جو ہے وہ ترجمہ کرنے کی کوشش کرے جملے کی فائل دو صورت ہے میں۔ نا، انتا بھی اور انا بھی، تو ہم نے جب اس کا ترجمہ کرنا ہے تو پہلے فائل کا کرنا، پھر فعل کا، اور اس کے بعد نہیں، پہلے ہاں، فائل کا، پھر میں مفعول کا، آپ اور کو اینڈ بتاتی پہ ہوں، فعل کے، ہاں ایسے ہی ہے نا؟ بالکل،
ऐसे फाइल ही है, बिल्कुल ऐसे। अब मफूल चूंकि और यहाँ इन पर मेरा मतलब है हाँ आउज़ू आपने बनाया वो भी फेले मुजारे मुझे समझ आ गया, आगे हरफ जार और वो मुजाफ लेकर उसके बाद हरफ जार के लिए मजरूर हो गया हम्म मतलब। तो हम्म आउज़ू तो अपने फेल के यानी फेल फाइल और मरकबे जारी से मिलकर आपने ये मकोला बताया ना, हम्म, मकोला बना। तो कुल हाँ कुल को क्या नाम यानी तो फिर क्या नाम देंगे? ये देखें, ये वाला जो इतना मैं हिस्सा है ना, ये पूरा, ये क्या बना, मैं ये करूँ मफूल जी बना। ये मैं जुमले की करूँ इसकी सूरत में, अच्छा, शुरू। सारा कुल एक का मिनट, मफूल बन गया, ठीक कुल हो का गया, मफूल अच्छा। बन गया। अब ये फेल, फाइल और मफूल मिलकर ये क्या बन गए, जुमला अच्छा, फेलिया। यानी कि फेल अब गया ऐसे ही आपने जी मुरक्कबात जोड़े हैं, मुरक्कबे इजाफी को आखिर में मर्ज किसके साथ कर दिया था, मुरक्कबे जारी बाजारा के लिए, ठीक है। जी जी इसी तरह से ये पूरा एक जुमला जो था ये मफूल बन गया। अब ये अच्छा कुल फेल, अंता, फाइल और मफूल के साथ मिलकर इन होल टोटल ये क्या एक बना है, ये एक जुमला बना है जो कि जुमला फेलिया है। अब इस मैं करूँ जुमला इसका फेलिया का तर्जमा। तर्जुमा करें। जी जी करें तर, करें। इसमें होगा ना ये कुल नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मुखातबा कि आप कह दीजिए कि मैं लोगों हम्म, के रब से पनाह मांगती हूँ, पनाह में आती हूँ। बिल्कुल ठीक। अच्छा, यहाँ पर अब जो चूंकि दो फेल आ गए ना, तो जो सुमेरा को प्रॉब्लम हो रही है कि तर्जुमा कैसे करेंगे, तो आप पहले इस कुल का, जब काला वगैरह के सीखे आते हैं ना, तो इसका तर्जुमा पहले ही कर दिया जाता है। आप कह दीजिए, फाइल का तर्जुमा आपने पहले किया उसी उसूल के मुताबिक। यहाँ पर जो मकूला है उसको एंड में लेकर आएंगे, क्योंकि जो बात कही जा रही है वो आखिर में ही आएगी, ठीक है। कुल, इसका फाइल क्या था, अंता। अंता का तर्जुमा क्या होता है, आप या तुम। आप आप कुल कह दीजिए, हुक्म दिया जा रहा है, ऑर्डर दिया जा रहा है कि आप कह दीजिए। अब क्या कहना है, वो पूरी बात एक जुमले की सूरत में आई हुई है, जो अमूमन अक्सर जुमला ही आती है, ठीक है। जो काला के बाद जो भी बात होगी ना, वो जुमले की फॉर्म में ही अमूमन आएगी। तो आउजू का फाइल क्या था, अना। तो अना का तर्जुमा क्या करेंगे, मैं, ठीक है। फाइल का तर्जुमा पहले मैं, अब मुतालिक का तर्जुमा आ जाएगा। मुतालिक क्या है, बिरब बिन नास। अब यहाँ पर भी ये मुदाफ था, मुदाफ अलैहि था। मुरक्कब इजाफी का जब तर्जुमा करते हैं तो पहले किसका तर्जुमा किया जाता है, पहले मुदाफ अलैहि का तर्जुमा किया जाता है, फिर मुदाफ का तर्जुमा किया जाता है। तो कैसे करेंगे, लोगों के ये रब रब की की। अब ये बात जो है ना, वो लोगों के रब की पनाह में आती हूँ या आता हूँ, ठीक है। अब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से कहा जा रहा था, तो वो तो उनको तो आता हूँ ही कहा गया ना, कि मैं, अब अना का फायदा तर्जुमा, लोगों के रब की पनाह में आता हूँ, ठीक है। नीचे जो ये लिखा हुआ तर्जुमा आपको नजर आ रहा है, ये कुरान पाक में चूंकि इसी तरह से लिखा होता है तो इसलिए वैसे ही मैंने लिख दिया। लेकिन हम तर्जुमा किस तरह से करेंगे, जुमला बनाएंगे कि जिस तरह से हमने उसलूब सीखा है, यही प्रैक्टिस अपनी कैरी ऑन करेंगे, ताकि हमारा जो है वो इस पर ग्रिप अच्छी हो जाए। सबसे पहले फाइल का तर्जुमा, फिर मफूल या मुताल्लिक का तर्जुमा, और उसके बाद फेल का तर्जुमा आखिर में किया जाएगा, ठीक है। जी बात समझ आ गई, यहाँ तक आगे चलें अब। जी मैं जी इंशाल्लाह। चले चले, अल्हम्दुलिल्लाह। उम्मीद है कि इंशाल्लाह आपको ये क्लास जो है वो फायदा देगी, ठीक है। इंशाल्लाह चले इसको लग मैं भी जरा रही है। देख, चले। करें। अच्छा, आगे चलते हैं। आगे हमारे पास दूसरी अच्छा, पहले सबसे पहले ये देख लेते हैं, जैसे मैंने आपको बताया कावाला हम दरमियान दरमियान थोड़ा थोड़ा देखते जाएंगे, ताकि हमें पता चले कि ये कैसे बना था। काफ वाउ लाम हरूफ मादा बाब नून से, जैसे राफिया ने बताया, कावाला यकबुलू, और असली था और तब्दीली के बाद ये काला यकूलू कौलन। अच्छा, जैसे आप जानते हैं ना कि अभी हमने पढ़ना शुरू किया गैर सही अफाल, और उसमें मैंने आपको बताया था कि जब आप डिक्शनरी देखेंगी तो उसमें एक असली लिखा होगा और एक तब्दीली वाला लिखा होगा। अब इसके अंदर इसके हरूफ मादा में आप वाओ देख रही हैं, तो इस वजह से ये समझ आ रही होगी जी आपको कि ये सही गैर है। ये सही रुपए है, इल्लत है इसमें ना। कुछ ना कुछ तब्दीली आएगी, जी आज मैम, ठीक। ये रुपए इल्लत है। और हाँ बिल्कुल मुतहर्रक ठीक, कैसे पीछे दे रहा है वो जेर तो बिल्कुल इल्लत अलिफ में बदल बिल्कुल जाएगा। ठीक हो गया, माशाल्लाह। अच्छा, अब देखते हैं कि फेले अमर कैसे बना। अब मैम यकूलू था मुजारे, यकूलू से तकूलू हाजिर का सीगा लिया, ठीक है। और जी उसके बाद मैम अगला स्टेप क्या होगा, अलामत मुजारे हट जाएगी, और उसके बाद क्या होगा, मुजारे मजजूम हो जाएगा। अब यहाँ पर देखें, दो साकिनैन आपको एक साथ नजर आ रहे हैं, वाओ भी साकिन, लाम जी भी साकिन। इनको पढ़ना जी मुमकिन है,
नहीं मुमकिन। नहीं। नहीं ठीक है, चूंकि ये गैर सही फेल है, ये वाओ यानी कि जो मादे का हर्फ इल्लत होगा ना, जो बीमार हरफ होगा वो गिर जाएगा। तो ये गिर जाएगा। क्या रह गया, कुल। कुल। कुल रह ठीक, गया, वाह ये और आपको, किया ना। ठीक। जी ठीक है, समझ आई किस तरह से ये बना है। जी जी मैम अच्छा, आगे। उसके बाद जो हमारे पास फेल इस्तेमाल हुआ है वो आइन वाउजाल यानी कि आऊजू इस्तेमाल हुआ है, बाब नून से आवाजा या वुजू। और आजा ये भी देखें, वाओ इसके दरमियान में आ रहा है, ये भी गैर सही है, इसमें भी कुछ ना कुछ तब्दीलियां होंगी, वो इंशाल्लाह जब गैर सही पढ़ेंगे फिर मजीद इसको खोल खोल कर देखेंगे। तो बस इतना ही ज़हन में रखें कि गैर सही है तो इसमें तब्दीली होगी, आजा या ऊजू। तो या ऊजू की गर्दान जब पड़ी मुजारे मुतकल्लिम वाहिद पर गए तो ये बन गया आऊजू। ठीक है, किसी की पनाह में आना, अपने आप को किसी की पनाह में देना। जिसकी पनाह में आते हैं उस पर क्या है, बाग का सिला, और जिससे उस पनाह मांगते हैं, उसका जिससे मेन बचना होता है, उस पर मिन से का मीन सिला। तो मीन का यहाँ सिला। पर जैसे ये दोनों उसलूब इस्तेमाल होते हैं, आऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, कि अल्लाह की पनाह में आए, किससे बचने के लिए, शैतान रजीम की से बचने के लिए। ठीक है, तो ये बस आपके आप नोट्स में ऐड कर लें ताकि जब जब ये आए तो आपको याद हो। अच्छा जी, उसके बाद अगली आयत का पोर्शन है मालिकिन नास। अब ये कौन एनालाइज करेगा? अम, करें। नाहिद आप करेंगी? तैयबा तैयबा का भी हैंड रेस था लेकिन अब डाउन हो गया है। बिस्मिल्लाह। तैयबा आप करेंगी? जी। बिस्मिल्लाह। जी चले, तैयबा करेंगी पहले। ठीक है, तैयबा करेंगी और उसके बाद फिर किसी और की बारी। बाकी सब अपने माइक म्यूट रखें प्लीज। जी, मालिकिन नास। मालिकिन नास ये क्या है, मालिक क्या है? सबसे ये पहले तो इसम है। बताएंगे इसम है, फेल है या हरफ है? इसम है ये। इसम है, मलिक ठीक भी है। इसम है, नास भी इसम है। नास भी इसम है, बिल्कुल ठीक हो गया। और ये कैसे पहचाना कि ये इसम है? यहाँ पर तो 3 हरूफ थे और पहले पे जबर और बाकी दोनों पे जेर आ रही थी, आपने इसको कैसे पहचाना? क्योंकि हम फेल की पहचान हम इनिशियल में यही देखते हैं कि 3 हरूफ होते हैं और तीनों पर जबर होती है या दरमियान में होता है। तो यहाँ पर आपने इसको कैसे पहचाना कि ये इसम है? फेल क्यों नहीं कहा? फेल ये इसम है और ये हम्म, मुरक्कब इजाफी बन रहा है। बिल्कुल ठीक है आपका जवाब। लेकिन चूंकि मैं यहाँ पर बहुत बेसिक से स्टेप्स बताऊंगी कि बगैर तर्जुमे के हम इसको कैसे पहचाने। ठीक है, तो यहाँ पर अगर ये फेल होता, लाइक 3 हरूफ तीनों में हमने कहा था जबर होगी, तो आपको याद होगा कि हमने पढ़ा था कि माजी का चाहे वो किसी भी बाब से आ जाए, फेल माजी का जो आखिरी हरफ है वो जबर के साथ आएगा। तो इसलिए ये 3 हरूफ तो थे। ठीक है, अगर ये काफ इधर होता, जबर वाला होता, तो फिर चाहे ये फेल बन जाता, लेकिन अब यहाँ पर ये इसम है। ठीक है, और मैम वो बगैर कैसे बनता? तनवीन, जी। मैम कैसे ये बनता वो अगर जबर होता तो? मालिका होता ना, 3 हरूफ होते, और फिर दो हमने जी पढ़ा हुआ है ना फेल की निशानियों में, जी फेल जी। की जो सिंपल स्टेप जो मैम इनिशियल वाले थे। ये जरा जो रिपीट कर दें, जहन से निकल गया। फेल की पहचान जो शुरू में हमने बेसिक में पढ़ी थी वो क्या थी कि 3 हरूफ होंगे, या तो तीनों पर जबर होगी या दरमियान वाले में, यानी कि आइन कलिमा पर जबर जेर पेश तीनों आ पेशा से सकती है, जी लेकिन जी शुरू और आखिर में तो जबर ही आएगी। जी ठीक है, तो जी। यहाँ पर ये जो जेर है ना, ये इंडिकेट कर रही है कि ये फेल नहीं है। ठीक है, यहाँ पर ये जो जेर है ना, ये इंडिकेट कर रही है कि ये फेल नहीं है, ये इसम है। और अच्छा। आगे आने वाला अन्नास, किसी भी इसम के कुरान पाक में मजरूर होने की कितनी सूरत हाल पड़ी हुई है हमने, कितनी जार वजूहात मजरूर। होती हैं? हरफे दो। जार होगा मैम। हरफ एक जर तो होगा या तो, मैम या उससे जार पहले होने की मुदाफ दो होगा। दो पड़ी हुई एक है, या मुदाफ तो हम्म, मुजाफ लय या होगा मुजाफ या नहीं होगा जी। मजरूर होगा, हरफ जार होगा। बिल्कुल जी बिल्कुल। अच्छा, एक एक करके जवाब दिया करें जिसका मैं नाम लूं। ठीक है, मैम जो चलें। आता है उसमें एक्साइटमेंट हो जाती है तो जी जी चलें, कोई बात नहीं। सॉरी। जी, तैयबा आप बताएं, आपको बात जी समझ आई है कि उम्मीद है कि जी आपने भी ये बिल्कुल पढ़ा आइए। होगा। ठीक है, आपने भी जी ये जी पढ़ा होगा इंशाल्लाह। जी तो यहाँ पर जी चूंकि हरफ जर तो पीछे नहीं है, तो ये हमें पता चल रहा है कि ये मुरक्कब इजाफी की कंस्ट्रक्शन बन जी रही है। ठीक है, तो जी मालिकी क्या है? जी। मुदाफ। ये मुदाफ है हम्म, और और नास अन्नासी मुदाफ है, मुदाफ मुदाफ इलैह। अलैह। बिल्कुल, माशाल्लाह। अच्छा, इसको भी अभी हम देखते हैं। अब जाहिर बात है जैसे हमने वो पीछे वाला स्लूब जोड़ा है ना, तो इसी तरह इसको भी जोड़ना है हमने पीछे ही। ठीक है, तो कैसे जोड़ेंगे वो इंशाल्लाह हम ये अगली आयत भी कर लें उसके बाद देखते हैं। इतने हिस्से का तर्जुमा क्या होगा?
لوگوں کے بادشاہ کی. بادشاہ کی، بالکل، لوگوں کے بادشاہ کی. اب یہ مرکب اضافی کا ترجمہ آپ نے کیا، ٹھیک ہے. ناس کا ترجمہ یعنی کہ مضاف علیہ کا پہلے اور مضاف کا بعد میں، اور درمیان میں جو سہارا ہوتا ہے، جو نسبت شو کرتا ہے، وہ کا کے کی کے ساتھ کیا جاتا ہے. لوگوں کے بادشاہ کی، بالکل ٹھیک، ماشاء اللہ، بارک اللہ. جی نیکسٹ کریں گی فرزانہ. میم جی ایکسکیوز می، فرزانہ. اس کو ہم جو مالکی ہے اس کو ہم صفت پہ کہہ سکتے ہیں؟ ابھی میں بناؤں گی نا، ابھی میں نے آپ سے کہا میں بعد میں دیکھتی ہوں، ابھی پہلے اگلی اچھا آیت ٹھیک بھی ہے، کر لیں. ٹھیک ہے، ٹھیک ہوگا. وہ اسٹیپ بائی اسٹیپ چلیں گے، ایک ایک اسٹیپ کر کے جوڑنا ہے سب کو، چین بنانی ہے. چین کا پتہ ہے کہ ہک ہوتی ہے، نہیں ایک وہ دوسرے کے ساتھ نہیں، وہ اٹیچ ہوتا بادشاہ ہے. تھا نا کہ مالکن ناس ہے، تو میں لوگوں کا بادشاہ، میں نے کہا اس طرح اس کا یہ صفت بھی تو بن سکتا ہے نا ان کے جی ناس جی کا. جی، بنے گا، ابھی بنے گا، میں آپ بتاتی ہوں ابھی آپ کو. ٹھیک ہے جی فرزانہ. الہ الناس، الہ کیا ہے؟ اسم ہے، فعل ہے یا حرف ہے؟ الہ بھی اسم ہے کیونکہ زبر کے ساتھ، آخری حرف زبر کے ساتھ نہیں ہے، زیر کے ساتھ ہے. اور اور الہ مشہور کا ویسے علم بھی پتہ ہے نا ہمیں. مشہور اسم ہے. ہاں ہاں مشہور الہ، اسم ہے جی. بالکل. اور آگے آنے والا مضاف بھی الناس بھی یہ یہ بتا رہا ہے، وہ وہ بھی اگین مجرور الف نظر آ لام کے ساتھ ہے. جی جی. رہا ہے. اور یہ ٹھیک ہے. مضاف ہے، اور الناس مضاف الیہ بن رہا ہے. ہوں، آواز آ رہی ہے مس؟ ہاں. بالکل آ رہی ہے، بالکل آ اور رہی ہے. ہاں تو چلیں، یہ مرکب مرکب اضافی اضافی. ٹوٹل بن گیا، اس کا ترجمہ کر دیں. جی. اور انسانوں کے معبود کی، انسانوں کے بالکل، الہ کی. انسانوں کے یا لوگوں کے معبود کی، کیونکہ الناس کو ہم لوگ ترجمے میں لا رہے ہیں. لوگوں کے اچھا معبود جی. کی، اگین وہی مرکب اضافی کا پیٹرن. مضاف علیہ کا ترجمہ پہلے، یعنی کہ اردو میں مضاف علیہ پہلے آتا ہے اور عربی میں مضاف پہلے آتا ہے. یہ چھوٹے چھوٹے پوائنٹس نوٹ کرتے جائیں تاکہ یہ پھر آپ کو آگے سے آگے ترجمہ کرنے میں آسانی ہو. مضاف علیہ کا ترجمہ پہلے اور مضاف کا ترجمہ بعد میں. لوگوں کے، اب یہ جو کنیکٹر بنایا نا، جو تعلق یا نسبت کو شو کرے، کیونکہ مرکب اضافی کا جو مفہوم ہے وہ نسبت یا تعلق کو شو کرنا ہے. لوگوں کے معبود کی. ٹھیک، چلیں جی، ماشاء اللہ بارک اللہ، یہ آپ نے بتا دیا. اچھا، اب ہم اس کو کیسے جوڑیں گے؟ اب وہ والی بات کہ ہم اس کو جوڑیں گے کیسے، کہ یہ کیا ہے بس مرکب اضافی؟ یہ تو یہ بھی. ناقص ہاں مرکب ہوتا ہے، ایسے ہی ہے نا. مرکب اضافی تو ناقص مرکب ہوتا ہے، جبکہ جی قرآن پاک میں تو ہر بات جملے کی فارم میں موجود ہے. تو مرکب ناقص کو ہم جملے میں ہی ایڈجسٹ کریں گے. جملہ کیا تھا؟ اب پیچھے چلتے ہیں تھوڑا سا. جملہ کیا تھا؟ جملہ ہم بنا رہے تھے جملہ فعلیہ، جملہ فعلیہ بنا رہے تھے نا. جی میم. ٹھیک ہے، آپ یہ والا جملہ، ہاں یہ والا جملہ ہم بنا رہے تھے کہ کل، فعل، انتا فاعل اور اعوذ برب الناس کو، اس کو ہم نے مفعول بنانا تھا. تو مفعول یہاں پر ہی مکمل نہیں ہوا، مفعول آگے کنٹینیو ہے. ٹھیک ہے، اور کنٹینیو میں آگے پھر دیکھیں کہ الناس برب الناس. ٹھیک، اور اس کی الف لام والا جو اس میں معرفہ ہوتا ہے، اس کے بعد جو آپ دیکھ رہی ہیں کہ یہاں پر الہ الناس بھی اسی پیٹرن پر ہے. تو یہ رب کی، یعنی کہ یہ مالک الناس، الہ الناس، رب الناس، تینوں کیا ہیں؟ ایک دوسرے سے ملتے جلتے ہیں نا. جی ٹھیک ہے، جی صفات. میم. تو جی یہ جی صفات ہیں. صفت بن کر آئیں گے. ٹھیک ہے، یہ اللہ سبحانہ تعالیٰ کی، یعنی کہ رب کی یہ صفت ہے، یہ اللہ کی صفت ہے. کیا پہلی صفت کیا تھی؟ جیسے ہم نے الحمدو کی ترکیب کی تھی، یہاں پر پہلی صفت کیا تھی رب کی؟ کہ وہ لوگوں کا رب ہے، لوگوں کا رب ہے. دوسری صفت کیا ہے؟ کہ وہ بادشاہ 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 بھی ہے. تیسری صفت کیا ہے؟ کہ وہ لوگوں کے معبود، معبود. بود بھی. ٹھیک ہے، معبود بھی ہے. تو یہ اللہ سبحانہ تعالیٰ کی، یعنی کہ رب کی یہ تین صفات آ رہی ہیں. تو یہ اٹیچ کہاں ہوا؟ جا کے مفعول میں، یعنی کہ کل کا جو مفعولہ، مقولہ یا مفعول کہہ رہے ہیں نا، یہ وہاں پر جا کر جڑ گیا ہے. تو جیسے میں نے شروع میں آپ کو بتایا کہ اعوذ برب الناس، یہ ایک مقولہ یا مفعول کہیں گے کل کا. تو اب اس میں ایڈ آن کر لیں کہ مالک الناس، الہ الناس، یہ بھی ادھر ہی ایڈ ہو کر یہ کل کا مقولہ بنے گا. اتنی بات سمجھ آ گئی آپ کو؟ جی میم. انشاءاللہ اگلی آیت کے ساتھ ملتے ہیں. سبحانک اللہم و بحمدک، نشہد ان لا الہ الا انت، نستغفرک و نتوب الیک. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.